अस्सलाम वालेकुम। आमीन। वक्त के बारे में ज़रा गौर से सुने। अगर आप गौर करेंगे तो 90% लोग सही तौर पर यह नहीं जानते कि वो अपने वक्त का ज़्यादा हिस्सा कहाँ और क्यों खर्च कर रहे हैं। फ्रैंकलिन नहायत मेहनती अनथक काम करने वाला वाहिद असद पाबंद औकात एक मिनट भी ज़ाया न करने वाला था। सामिर अपने खाने और सोने के लिए कम से कम वक्त जो दिया जा सकता था देता था। जब वो बच्चा ही था तो एक मरतबा अपने वालिद के ज़्यादा देर तक खाना खाने की मेज़ पर बैठे रहने पर हर एक प्याले पर खुदा से बरकत मांगने पर घबरा कर अपने वालिद से पूछा कि आप तमाम पैसे ही पर एकदम हमेशा के लिए बरकत नहीं मांग सकते, इस तरह बहुत सा वक्त ही बच जाएगा। इसने अपनी सबसे अच्छी तस्वीर जहाज़ में सफ़र करते हुए लिखी है। मौजूदा वक्त खाम मसाले की माने है जिससे आप जो कुछ चाहे बना सकते हैं। गुज़िश्ता ज़माने के मुतालिक अफसोस मत करिए, बेसुध है। आइंदा ज़माने के ख्वाब में भी मत देखियो कि ये मुहिम है। वक्त को पीछे से मत पकड़ो, हाथ ना आएगा बल्कि आगे से रोक कर इसका ख्वाबों में लाओ। गुजरे हुए से तजुर्बा हासिल करो, सबक सीखो। इसके मुतालिक वक्त दौलत है, हमें इसके मुतालिक इस्लाफ का सलूक करना वाजिब नहीं। इस तरह हम कोई रुपया या अशरफिया फजूल नहीं फेंकते, इसी तरह हमें वक्त का कोई हिस्सा भी बेसुध ना खर्च करना चाहिए, क्योंकि वक्त की बर्बादी न सिर्फ दौलत ही की बल्कि ताकत की भी बर्बादी है। सुस्ती नसों को इस तरह खा जाती है जिस तरह लोहे को जंग। जिंदा आदमी के लिए बेकारी जिंदा दरगोर होना है। हमेशा अपने आप को किसी न किसी काम में मसरूफ रखो, वरना तुम्हारा ज़मीर आज़ाद होकर किसी ऐसी खराबी के गड़े में गिराएगा जिससे तुम्हें संभलना दुश्वार हो जाएगा। तुम न कभी इसकी गिरावट की खराबी के अंदाजे भी न किया होगा, क्योंकि मशगूलियत ही इंसान की ज़िंदगी के मुहाफिज और बेकारी बुराई के मतराफ है। क्योंकि बदी बड़ी आसानी इस रूह में उतर जाती है जब शगल से खाली होता है। समय दाना के रेस्टे में कल का लफ्ज़ कभी नहीं मिलता, अलबत्ता बेवकूफ़ों की जंतरी में बकसद मिल सकता है। अक्लमंद इस लफ्ज़ को कबूल नहीं करती और ना सोसाइटी इसको मंजूर करती है। तो महज बच्चों का बहलावा है कि फलां खिलौना तुमको कल दे दिया जाएगा। ऐसे लोग के इस्तेमाल में आने वाली चीज़ें जो सुबह से शाम तक ख्याली पुलाव पकाते रहते हैं, शाम से सुबह तक ख्वाब देखते रहते हैं कि कामयाबी की शाहराह पर बेशुमार अपाहिज सिसकते हुए कह रहे हैं कि हमने तमाम उम्र कल के ताक़ुब करते हुए खो दी, अपनी खबर अपने हाथों से खो दी। हम इस धोखे में हाथ धोए बैठे रहे कि कल हमारे लिए अच्छी अच्छी नेमत और फ़ायदेमंद अशिया लाएगा, लेकिन यह महज धोखे की तितली निकली। सामने वो आदमी जो दोनों हाथों अपने जेब में डालकर कीमती वक्त ज़ाया करता है जबकि दूसरे काम कर रहे हैं, तो बहुत जल्द अपने हाथ दूसरे के जेब में डालेगा। इसकी गवाही तुम दे सकते हो। कल शैतान का मखौरा है, तवारीख के तमाम और अक्ल के शानदार शिकारों से पुर है। हैफ है इन बदनसीब इंसान पर जिनके तजावीज़ सिर्फ इस कल के लफ्ज़ ने पूरी ना होने दी। कल का लफ्ज़ सुस्त और वजूद नाइलख और बदबख्तों के जायब पना है। लंदन अफ्रीकन एसोसिएशन ने सैयाह लीडर यार्ड को अफ्रीका भेजने की तजवीज़ की। इससे दरियाफ़ किया गया कि तुम कब तक जाने के लिए तैयार हो सकते हो। उसने जवाब दिया कल सुबह तक। फिर जान जोरत से पूछा गया कि तुम कब तक जहाज़ पर शामिल हो सकते हो। उसने जवाब दिया अभी। चुनाव से इसको भेजा गया, जो बाद में अरब सेंट वेस्टर्न बन गया और लीडर या कल की वजह से वो महरूम रहेगा। हालांकि ये दोनों भी काबिल इंसान थे। इन दोनों को किसको अहदा दिया जाए इसका फैसला मुश्किल था। उन्होंने ये लोग इस तरीके से इनका इम्तिहान लिया और जो कल का ताक़ुब नहीं कर रहा था देखा बारिश बन गया। सामने आज करने के लायक फ़र्ज को कल तक मुलतवी करने में जो ताकत बर्बाद होती है, इसी ताकत से अक्सर वो काम भी किया भी जा सकता है। अलावाजी इस काम को जो मुतलिफ होता है सर अंजाम देना मुश्किल और नाखुशगवार हो जाता है। जो काम वक्त पर आसानी से किया जा सकता है वो हफ्तों और महीनों तक पड़ा रहने से बाद से वबाल जान मालूम होने लगता है। इसका वजन हर रोज़ बढ़ता जाता है, गफलत हर रोज़ नातखती बढ़ा जाती है। मिसल है कि वक्त पर का 1 टका 100 टके से बचा लेता है। कुतुब का जवाब जिस आसानी से इनको आते ही दिया जा सकता है वैसा कभी नहीं दिया जा सकता था। मुलतवी करने के माने अक्सर तर्क करने के होते हैं और करने को हो का मतलब ना करना होता है। अगर कोई सैयारा अपनी गर्दिश में 1 सेकंड भी देर कर दे तो बस क़यामत आ जाए। तमाम निज़ाम शमसी अजराम फल्की और दुनिया का कारखाना इसी पाबंदी वक्त और बाकायदगी पर कायम है। ज़मीन अपने 50 करोड़ मील के दूर व दराज सफ़र को किसी बाकायदे के साथ पूरी करती है और इसमें मुक़र्रर वक्त से 1 सेकंड के लाखों हिस्सों को भी कमी पेशी नहीं होती है। हज़ार साल से इस बाकायदगी से अपना काम करती चली आती है। सामईन, आप मसरूफ़ हो या मग़मूम, तकलीफ़ और तरद्दुद से बचने का वाहिद तरीक़ा है कि आपके कभी फ़ारिग़ वक्त नहीं होना चाहिए। वक्त के पाँव की आहट सुनी नहीं जा सकती। वक्त खुदा ताला की अमानत है, जिसका एक लम्हा भी ज़ाय करना मुजिबाना ख़ियानत है। सामईन, नेपोलियन आज़म इस आला मौके पर जो हर लड़ाई में रूनुमा होता है बहुत ज़ोर दिया करता था। इसी से फ़ायदा उठाकर मैदान मार लिया करता था। वो कहा करता है कि अहले आस्तिया को
میں نے اس طرح فتح کیا ہے کہ انہیں 5 منٹ کی قدر و قیمت معلوم نہ تھی۔ جن چھوٹی چھوٹی باتوں سے خود نپولن کو واٹرلو کے میدان میں شکست ہوئی، ان میں سب سے نمایاں بات یہ تھی کہ اسے مہلک صبح کو نپولین اعظم اور اس کے جنرل کروگی نے چند بیش قیمت لمحات ضائع کر دی تھے۔ بلوشر میدان جنگ میں وقت پر پہنچ گیا اور کروگی وقت سے چند منٹ پیچھے پہنچا۔ یہی چند لمحات کی دیر نپولن کو سینٹ ہیلینا میں بھیجنے والی اور کروڑا انسانوں کی قسمت میں دن رات کی تبدیلی پیدا کرنے والی ثابت ہوئی۔ سامعین، علم وقت سے انسان تھوڑی سی محنت کر کے بے وقتی بہت سی تکالیف سے بچ جاتا ہے۔ واشنگٹن کے سیکرٹری نے ایک مرتبہ چند منٹ سے دیر آنے کا عذر پیش کیا کہ اس کی گھڑی پیچھے تھی۔ واشنگٹن نے اس سے کہا کہ یا تم گھڑی بدل دو ورنہ مجھے اپنا سیکرٹری بدلنا پڑے گا۔ مارکسی کیٹو نے اپنے نوکروں کو حکم دے رکھا تھا کہ یا تو کچھ کام کرتے رہا کرو یا سو جایا کرے۔ وہ جاگنے والے بیکاروں پر سونے والوں کو ترجیح دیتا تھا۔ ایک مرتبہ ایک بے گناہ شخص صرف اس وجہ سے پھانسی پا گیا کہ وہ خاصی جو اس کا معافی نامہ لے کر جاتا 5 منٹ دیر سے پہنچا۔ سر والٹر اسکاٹ سے ایک شخص نے نصیحت چاہی۔ اس نے کہا، ہوشیار رہو، اپنے دل میں کوئی ایسی رغبت پیدا نہ ہونے دو جو تمہیں وقت ضائع کرنے والا بنا دے۔ جو کرنا ہو اسے فوراً کر ڈالو، کام کے بعد آرام کی خواہش دل میں نہ آنے دو۔ سامعین، ریلوے لائن عبور کرنے میں ایک لمحہ کا ضیاع آپ کی باقی ماندہ زندگی کو نہیں بچا سکتا۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، اے وقت بگاڑ کا ہے سب کے چارہ، پر تجھ سے ہے بگڑنے کا نہیں ہے یارہ۔ ہو جائے گا اگر تو ہمارا ساتھی، پھر غم نہیں، پھر جائے زمانہ سارا۔ الغرض وقت وہ قیمتی سرمایہ جو ہر شخص کو قدرت کی طرف سے ایک عطا ہوا ہے۔ جو لوگ اس سرمایہ کو معقول طور سے اور مناسب موقع پر کام میں لاتے ہیں وہی جسمانی راحت اور روحانی مسرت حاصل کرتے ہیں۔ اسی دولت کے صحیح استعمال سے ایک وحشی مذہب بن جاتا ہے، ایک مہذب فرشتہ سیرت۔ اسی کی برکت سے ظاہر، عالم، مفلس، تونگر، نادان، دانا و تجربہ کار بنتے ہیں۔ گویا وقت ایک ایسی دولت ہے جو شاہ و گدا، امیر و غریب، طاقتور اور کمزور سب کو یکساں ملتی ہے۔ تم کہتے ہو وقت گزر جاتا ہے، یہ خیال خام ہے۔ وقت ٹھہرا رہتا ہے، ہم گزر جاتے ہیں۔ وقت زندگی کا تانا بانا ہے، اگر بچپن کی بھاگ دوڑ میں اسے توڑ ڈالو گے تو پھر عمر بھر نہ جوڑ سکو گے۔ جتنے ننگے بھوکے مفلس تم دنیا میں دیکھ رہے ہو سب لوگ وہی لوگ ہیں جنہوں نے بچپن میں اپنے وقت کو ضائع کیا ہے۔ لہٰذا کامیابی چاہتے تو وقت کی ہر ایک منزل کو ہمت و ہوشیاری سے طے کرو۔ سامعین، وقت کو ضائع کرتے وقت یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وقت بھی آپ کو ضائع کر رہا ہے۔ وقت روئی کے گانوں کے مانند ہے، عقل و حکمت کے چرخے میں کاٹ کر اس کی قیمتی پارچات بنا لو، ورنہ جہل کی آندیاں اسے اڑا کر کہیں کا کہیں پھینک دے گی۔ جو کام جتنی محنت اور جتنا وقت لیتا ہے اتنا ہی عمدہ اور مفید اور دیر پا ہوتا ہے۔ وقت پر پا کر شہتوت کی پتیاں بھی ریشم بن جاتی ہے۔ سامعین، فیصلہ غور سے پوچھا گیا کہ وقت کیا ہے تو اس نے جواب دیا کہ یہ اس دنیا کی روح ہے۔ زندگی کی قدر کرنے والے ایک فلاسفہ کا مقال کہ مجھے فطرت کی اسی کاروائی پر رہ کر افسوس آتا ہے کہ اس نے کووں، سانپوں، گدھوں جیسی زندگیوں کو اتنی لمبی لمبی عمریں دی۔ انسان جیسی مفید مخترع ہستی کو نہایت محدود اور بھی غیر معین وقت بخشا ہے، پھر بھی وقت سے کام لینے والا اس تھوڑی سی زندگی میں موجود اور فلاسفر بن گئے۔ وقت ایک ایسی زمین ہے جس میں محنت کے بغیر کچھ پیدا نہیں ہوتا۔ صحیح کامل کی جائے تو ضرور پھل دیتی ہے، بیکار چھوڑ دی جائے تو خاردار جھاڑیاں اگاتی ہے۔ واضح رہے کہ تفریح یا ورزش تضیع اوقات نہیں بلکہ ممد حیات ہے۔ لہٰذا وقت کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اپنی صحت کا بھی پورا خیال رکھے، کیونکہ روح ایک سوار ہے، بدن اس کا گھوڑا ہے۔ سوار خواہ کیسا ہی شے سوار ہو، بیمار گھوڑے سے کیا کام لیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا جو لوگ جسمانی قوت پیچھے، دماغی وہ روحانی طاقت میں بھی آگے نہیں ہو سکتے۔ میں نے اس شعر سے میں بات کو ختم کرتی ہوں۔ کل کا آج کا دن ہاتھ نہ آئے گا ہمارا، مل سکتی ہے ہر گمشدہ ہم کو وقت، مگر وقت ہر لمحہ غنیمت ہے، ہر ایک پل ہمیں نعمت ہے۔ ہم فرسوں کے ہاتھ میں ہے سرخ گہر وقت، آسا سے جارین کا لیتے نہیں کام، ہر وقت ہے باندھے ہوئے خدمت کو کمر۔ وقت بے فائدہ گزرے نہ کوئی ساتھ ہماری، ایک ساتھ یہی دے گا پڑا ہم پہ اگر وقت۔ فرصت کے جو ساتھ ہو غنیمت اسے سمجھو، کل آج سے لائے گا بری شام و سحر و وقت۔ سامعین، دنیا کی تمام اشیاء ضائع ہو جانے کے بعد پھر دستیاب ہو سکتی ہے، لیکن ضائع شدہ وقت یعنی زندگی واپس نہیں آ سکتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں اس تھوڑے سے وقت پر ہم جنت کے بڑے بڑے درجے پانے والے، وقت کا بہترین مطلب سمجھنے والے بنا۔ آمین یا رب العالمین۔